हालेलुया, प्रेज बी टू गॉड। खुदावन का शुक्र, उसकी तारीफ, उसके नाम को जलाल, मेहरबान और कदूस बाप जी यीशु नाम में। प्यारे खुदा बाप, हम अपने आप को खाली करते हैं, अपने कानों को, अपने दिल, जान, रूह, अक्ल को तेरे मज़बा पर रख देते हैं यीशु नाम में, ताकि प्यारे खुदा बाप हम जब खाली होते हैं तभी तभी तेरे कलाम से भरते हैं। तो बाप जी हम अपने आप को दुनिया की सोचों से और हर बात से खाली करते हैं, ताकि बाप जी तेरे कलाम से भर कर जाएं और 100 गुना फल लेकर आएं। इन जीसस नेम, आमेन। मत्ती की अंजील उसका 5 बाब वर्स 27 से, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था जना न करना। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था जना न करना। अब पुराने ऐहदनामे में ये लॉ में है, ये लॉ में है, 10 हुक्मों में एक हुक्म है कि जना न करना। कमिट अडल्ट्री, बदन को गंदा करना, बदन को गंदा करना अंदर और बाहर दोनों से। बाकी चीज़ें तो कलाम कहता है कि बाकी चीज़ें तो हम बदन से बाहर रह के करते हैं, मगर एक कमिटिंग अडल्ट्री जो होती है हम बदन के अंदर करते हैं। दिस इज समथिंग दैट वी डू इट इन आवर बॉडीज, इन साइड अ बॉडी। सो नोइंग दैट बॉडी इज़ अ टेम्पल ऑफ गॉड, वॉट वी नीड टू डू, जब कोई टेम्पल है, अगर हम चर्च से बाहर जा रहे होते हैं, चर्च से बाहर खड़े होते हैं, तो हम कितनी आजिज़ी के साथ खड़े होते हैं, इवन दो बाहर हम जैसे भी हों। मगर जैसे ही चर्च देखते सर नीचे हो जाता है। अक्सर जो बेटियां होती हैं सर पे दुपट्टा ले लेती हैं, बेटे अच्छे से बैठे होते हैं, आंखें नीचे होती हैं, तो कुछ रिस्पेक्ट होती है चर्च की। वैसे ही हमें बदन जो दिए गए हैं खुदा के मक़दस है, हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी है। दिस इज़ व्हाट द वर्ड ऑफ गॉड सेज, दिस इज़ फॉर अस टू लर्न। ये हम सब के लिए है, ये हम कलाम हम सब के लिए, जो सुना रहा होता है उसके लिए ज़्यादा और जो सुन रहा होता है उसके लिए भी उतना ही। आमीन। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था जना ना करना, मगर आगे पढ़ते हैं, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत पर निगाह की, वो अपने दिल में उसके साथ जना कर चुका। आमीन, आमीन। खुदा उनका शुक्र है। अब ये कहा है जना ना करना, ये नहीं फीमेल दोनों के लिए आती है। जना में दोनों शराकत में होते हैं, ठीक है। और बुरी ख्वाहिश से ना औरत मर्द को देखे, ना मर्द औरत को देखे, उस तरह से अगर हम उस रिश्ते में नहीं हैं, अगर हम उस रिश्ते में नहीं, आज फिर वही बात आ गई जो हम सीख रहे थे कि बिकॉज एक यूथ का एक ऐसी एज है जहाँ पे अबलीस बहुत एक्टिव होता है, क्योंकि वो इस जगह से ज़्यादा गर आता है, इस बात से और नशेबाजियों से वो जो है यूथ को ज़्यादा गराता है, क्योंकि वो एक ऐसी डिज़ायर होती है जिसमें वो लगा देता है आग कि जलते रहो इस आग में। और वो आग जो है वो दूसरी आग है, वो अच्छी आग नहीं है। दैट इज़ नॉट द फायर ऑफ होली स्पिरिट, दैट इज़ द फायर ऑफ हेल, जो हमारे अंदर लगने लग जाती है, ताकि फिर वो बुझती नहीं है, वो बुझती नहीं है। हमें क्या करना है? खुदा बाप, हम तेरी हजूरी में झुकते, हमारे बदन जो तेरे मकदस हैं बाप जी, इसके लिए तेरे पैरों को मांगती है यीशु नाम से कि हर वक्त हमारे बदन तेरे पैरों में हो। अब इसी बात को अगर हम रिश्ते में ले लें तो इट इज़ नॉट सिन देन। सो दिस इज़ व्हाट आई टेल माय यूथ, इफ़ हमें इन इन डिज़ायर्स पे कंट्रोल नहीं होता तो हम क्या करें? हम शादी कर लें। डजेंट मैटर इफ़ वी आर यंग, ईदर वी कंट्रोल द डिज़ायर, ईदर वी कंट्रोल दीज डिज़ायर, और ईदर गेट मैरिड। और ईदर हम सोचें कि नहीं हमें पढ़ना है, लिखना है, कुछ बनना है, तो फिर अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल में रखें, ठीक है। और अगर कंट्रोल नहीं हो रही तो बी वेरी क्लियर, गो टू योर पेरेंट्स एंड से दैट इट्स बेटर वी गेट मैरिड। हम साथ साथ बाकी चीज़ें करेंगे, मगर अपने बदनों को हम गंदा ना करें, अपने बदनों को गंदा ना करें, क्योंकि ये खुदा का मकदस है, ये खुदा का मकदस है, उसे हमें साफ रखना है। जैसे चर्च में जाके क्या हम जाके चर्च में कचरा फेंकते हैं? जाके क्या हम चर्च में जाके मतलब बाहर से कीचड़ पकड़ के चर्च में जाके फेंकते? नहीं फेंकते। तो इसी तरह हमारे बदनों को बताया गया है कि आवर वेसल्स, आवर बॉडी इज़ अ टेम्पल ऑफ गॉड, आमेन। और हमें इसको नापाक नहीं करना, ना उस चीज़ को करने से जो कि आउट ऑफ रिलेशनशिप है, रिश्ते मतलब रिश्ते से बाहर जाकर, और या अगर हम रिश्ते में नहीं हुए अभी तक तो हम खुदा को धोखा दे रहे हैं। आमीन। हम अपने आप को तो सोचें कि वो तो हमें बाद में कॉन्सिक्वेंसेस, जिस तरह के हम पढ़ रहे हैं कि हर एक गुनाह का कॉन्सिक्वेंसेस है जो दुनिया में भी हमें भुगतना है और ऊपर जाके भी भुगतना है। हम किसको धोखा दे रहे हैं? हम एक्चुअली खुदा को धोखा देने की देख रहे हैं, जो कि हर वक्त हमें देखता और जांचता है। और फिर अब जिस तरह पोर्नोग्राफी है इतनी आम है, मतलब अगर हम सोचें कि पोर्नोग्राफी आम हो गई, इस बात में नहीं, वो आम नहीं है। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत पर निगाह की, वो अपने दिल में उसके साथ जना कर दिया।
جو pornography ہے, گندی پکچرز ہیں, یہ ساری چیزیں دیکھنا. کچھ ایسی مووی ہیں اب بننا شروع ہوئی ہیں بالی ووڈ میں, ہالی ووڈ میں, جہاں پہ دے آر موویز کم اور ان میں گند زیادہ ہے. تو ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں, ریویلنگ, ایوری تھنگ از سو ریویلڈ اینڈ ایکسٹریم ریویلڈ. اور کئی لوگ ہیں انہیں اپنی دلوں پہ, اپنی خواہشوں پہ وہ نہیں رہتا, وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے. دا اونلی تھنگ ٹو کنٹرول آور سیلف از بائی اسٹیئنگ ان دا ورڈ آف گاڈ, بائی اسٹیئنگ ان دا ورڈ آف گاڈ. خداوند جو ہے نا, پھر اس کا کلام سے ہمیں ڈر لگنے لگ جاتا. نہیں نہیں, باپ نے منع کیا ہے, میں نہیں کر سکتا, میں نہیں کر سکتی, نہیں نہیں نہیں. آپ دیکھتے تو دل ایک دم گھبرانے لگ جاتا ہے. وہی جو فیلنگ باڈی دیتی ہے کہ نہیں ٹھیک نہیں ہے, ہٹ جا یہاں سے, ہٹ جا, ہٹ لے یہاں سے, ہٹ لے, کٹ لے, وہ فیلنگ آ جاتی ہے. سو وی ہیو ٹو ریممبر. اور ان باتوں کو ہمیں, ان فیلنگس کو خدا باپ یسوع نام سے اور جو سینسٹیو ہے اور سینسٹیو کر کے وہ فیلنگ اب فیلنگ نہ لے بلکہ ایک آواز ہو جائے ہمیں کہ بہت لاؤڈ ہو, اور ہمیں وہ ایسا کچھ نہیں کرنے دے جس کی وجہ سے ہم باپ کو ناراض کریں, اپنے بدنوں کو گندا کریں جو کہ اس کا مقدس ہے. آمین. ورس 29. پس اگر تیری دینی آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے نکال کر اپنے پاس سے پھینک دے, کیونکہ تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تیرے اعضاء میں سے ایک جاتا رہے اور تیرا سارا بدن جہنم میں نہ ڈالا جائے. آمین. کہ اگر ہمارے جسم کی, ابھی یہاں پہ ایک ایگزامپل دیا گیا, ایک تمثیل ہے, ایک ایگزامپل دیا گیا ہے کہ پس اگر تیری دانی آنکھ, اگر ہماری آنکھ جو ہے, اگر ہماری دائنی آنکھ, رائٹ آنکھ اگر ہمیں ٹھوکر دے دے تو ہم کیا کریں, اسے نکال کر اپنے پاس سے پھینک دے. ایسا نہ ہو کہ ہمارا پورا بدن اس ایک آنکھ کی وجہ سے ہمارا پورا بدن جہنم میں جائے. آنکھ نے ہمیں ٹھوکر کھلائی ہے تو ہم اس آنکھ کو نکال کے پھینک دیں, اس سے کہ ہمارا پورا بدن جہنم میں جائے. اس کا کیا مطلب ہے؟ میں جب چھوٹی تھی مجھے لگتا تھا یہ آنکھ نکالنی پڑے گی یا ہاتھ توڑنا پڑے گا. جب بڑی ہوئی تو سمجھ آئی, تو کہنے کا مطلب ہے کہ اس عادت کو نکال دو جس کی وجہ سے وہ آنکھ بری نظر ہے نا, تو یسوع نام سے دعا میں ٹھہریں, کلام میں کریں, تو خداوند دور کر دے گا. خداوند مددگار بھیجا ہوا اس نے, پاک روح ہمارے لیے. جب امیجن پاک روح ہم میں آ کے ٹھہرتا ہے تو کیا ہمارے بدن ایسے گلیز ہو پائیں گے؟ آمین. سو ہمیں ان عادتوں کو نکال دینا ہے, اس سے کہ ان عادتوں کی وجہ سے ہمارا پورا بدن جہنم میں جلے. ہم اس عادت کو نکال دیں, ہم ان لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں جو ہمیں گندا کرنے کے لیے آ رہے ہیں. کچھ ایسے دوست ہوں گے, اس بات کا آپ بتا سکتے ہیں, بہت سارے ایسے کوئی اگزامپل بتا سکتے ہو کہ کچھ ایسے دوست ہوں گے ان کی کمپنی میں رہ کر مطلب وہ آپ کو ابھار دیں گے اس چیز کو کرنے کے لیے. تو اب جب پتہ چل گیا تو ہم کیا کریں, اس دوست کو نکال کے پھینک دینا زندگی میں. وہ جو ہمیں ابھار دیتا ہے جہنم میں جانے کے لیے, آگ میں ڈالنے کے لیے, ہم اسے نکال دیتے ہیں نا اپنی زندگی میں. ایزی کیا ہے اس کو نکالنا یا جہنم کی آگ؟ ایزی کیا ہے وہ بری عادتوں کو رکھنا یا ان کو نکال دینا تاکہ اس کی وجہ سے ہمارا پورا بدن جہنم کی آگ میں نہ جلے. آمین. اور ابھی پچھلے دنوں ہی مائی ہسبینڈ واز شیئرنگ ود می کہ ابھی جو فنگس آیا ہے, ابھی یہ جو فنگس آیا, اور ایک دم اسی آیت پہ میرا دھیان گیا. یہ ابھی جو بلیک فنگس آیا ہے, یہ کیا ہوتا ہے, آپ کے فیس میں جاتا ہے اینڈ دے ہیو ٹو ریموو, اور ایک دن میں آپ کی چیک پہ آتا ہے, چیک سے آنکھ میں, اور تیسرے دن برین میں, اینڈ یو آر ڈن, فنش, پوری باڈی ختم. تو کیا کر رہے ہیں, جیسے ہی وہ چیک میں آتا ہے اس میں ڈیلے نہیں کرنا ہے, اس کو فوراً سے چیک میں لگانا ہے. اگر آنکھ میں گیا تو آنکھ نکالنی پڑے گی, وہ جہاں جہاں جائے گا وہ ایریا آپ کا نکالنا پڑے گا. وہ فنگس, آج وہ بات ہے کلام کی کہ وہ اگر تیری کوئی چیز وہ ہو جائے تو اسے نکال کے پھینک دو. سو آج وہ چیز میں I was just telling you کہ this is the thing that کلام کہتا ہے کہ اگر کوئی چیز آپ کو ٹھوکر دے تو اسے نکال کے پھینک دو. اور اب وہ فنگس اتنا گندا آیا ہے کہ اگر آپ نے اس کو ریموو نہیں کیا, آپ کی جو لائن سے آپ کو وہ کاٹیں گے اور وہ نکال دیتے ہیں اس فنگس کو. اگر نہیں نکالتے وہ آنکھ میں جاتا ہے, آنکھ کو پھر نکالنا پڑتا ہے. اگر اس کا سیکنڈ سٹیپ آئیز ہے, اگر آئیز اور یہ نہیں آپ اس کو ٹائم پہ نہیں فکس کرتے, نکالتے نہیں ہو, تو برین میں جاتا ہے اینڈ the person is dead the third day. This is how fast this black fungus is traveling, جو کہ ابھی نیا کووڈ کے ساتھ ایک نیا اور وائرل چل رہا ہے, اسپیشلی انڈیا میں ہے اس وقت. آمین. سو ہم خداوند کے کلام پہ آمین کرتے ہیں, ہم ان چیزوں پہ نہیں.
खुदावंद रोके इन चीज़ों को, मगर खुदावंद के कलाम पे, क्योंकि हम कलाम पढ़ें तो उसका कलाम कहता है कि जब हमारे अंदर कोई ऐसी चीज़ हो जाए जो ठोकर खिलाने की है, तो हम उसे क्या करें, अपनी ज़िंदगी से काट दें, निकाल दें, फेंक दें। ऐसे दोस्तों को, ऐसी आदतों को, ऐसी सोचों को थ्रो आउट दोज मूवीज़ इन योर लैपटॉप्स, या ऐसी पिक्चर्स आपके फ़ोन में हैं, थ्रो देम आउट, दे आर नॉट नीडेड। आप शाही काहिनों का फिरका हो। कलाम कहते हैं कि तुम शाही काहिनों का फिरका, शाही, हालेलुया। क्या शाही काहिन ऐसे करेंगे? तो खुदावंद यीशु नाम से ये सारी आदतें हम में से ख़त्म कर, हर एक गलती का एक कॉन्सिक्वेंसेस, और कलाम हमें बताता है कि किस तरह हम अपने पूरे बदन को आबाद कर सकते हैं। ये कोई बड़ी चीज़ें नहीं है छोड़ना, बल्कि हमारे लिए अच्छा है। अब यही चीज़, फॉर एग्ज़ाम्पल आज आप लोग यूथ हो, यही चीज़ हम अगर अपने बच्चों को करने देंगे, नहीं करने देंगे। हम उन्हें बाज रखेंगे, ये नहीं देखो ये प्रोग्राम अच्छा नहीं है, मूवी ठीक नहीं है, मैंने देखी है। अक्सर कुछ चीज़ मैं देखती हूँ तो बच्चों को मना करती हूँ, ये वाला मत देखना, दिस इज़ नॉट फॉर यू, दिस इज़ नॉट फॉर यू। क्योंकि कोई देखने में वो शुरू में उसके टाइटल वाइज वो ठीक है, मगर उसमें कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं तो बच्चों के लिए ठीक नहीं है। सो डू नॉट वॉच दैट। सो आप एज अ पेरेंट्स उनको अवॉइड करना चाहते हो, तो अगर आज वही चीज़ आप देखोगे तो ऑटोमेटिकली जो चीज़ हम करेंगे, तो वो बच्चे तो हमारे खून का खून, हमारे गोश्त का गोश्त, हमारे हमारे अंदर बनते, तो क्या हमारी आदतें उनमें नहीं जाएंगी? सो जो हमारी बरक़ात है, जैसे नस्ल दर नस्ल जाती हैं, जैसे कि इब्राहिम का रास्तबाज होना, उसकी नस्ल दर नस्ल उस बरकत को मिला, वैसे ही अगर कोई इंसान गुनाह में पड़ जाए तो उसके जो गुनाह होते हैं वो भी नस्ल दर नस्ल जाते हैं, जब तक कि वो माफ़ी ना मांगे। आई थिंक हम लोगों ने इस बात को, इस वर्स को कवर किया है। मैं अभी इस चीज़ को एक दफ़ा और वो करूँगी, कवर करूँगी। सॉरी, मैं उस वर्स को अभी ढूंढ रही हूँ, बट आई जस्ट वांट टू रिमाइंड एवरीवन कि हमने एक वर्स पिछले दिनों में एक स्टडी की थी, और जिसके पास होगा वो ज़रूर शेयर करे अगर उनको याद है, कि जो जो जान गुनाह करेगी वो ही उसको भुगतेगी। जो फॉर एग्जांपल बाप और बेटा है, अगर बाप गुनाह करता था, तो अगर बेटे ने खुदा में आकर गुनाहों, खुदावन के आगे आकर अपनी ज़िंदगी देती है, तो उसके फिर बाप के गुनाह उस पे लादी नहीं होंगे, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी बदल दी। इसी तरह बाप का है और बेटे का, अगर बेटा गुनाह करना डिसाइड करे तो उसका बाप पे नहीं होगा, क्योंकि बाप ने सही रास्ता, जब हम रास्तबाजी में आ जाते हैं देन एवरीथिंग चेंजेस। अनटिल देन इफ सारे उसी चल रहे हैं, उसी चीज़ में चल रहे हैं, सो कॉल्ड क्रिश्चियन बने हुए या सो कॉल्ड वट एवर बने हुए, उससे कुछ नहीं होगा, उससे कुछ नहीं होगा, जब तक कि हम उस रास्ते पर ना चले जो कि है रास्तबाजी का रास्ता, जोकर है कि उसके कलाम पर अमल ना करें, वो ज़रूरी है। अगर हमें अपनी ज़िंदगी में इन लानतों को रोकना है तो हमें उन आदतों को रोकना है। जब वो आदतें हम में रुकेंगी, जैसे कि हम बहुत ईजी है, जब बेटा या बेटी होते तो देख के पहले बोलते माँ पे गया, बेटे माँ पे गया, या मतलब बाप पे गया है, शक्ल किस पे गई है, अरे हरकतें इस पे हैं, मेरे बच्चों के हाथ बाप की तरह हैं, मेरे बच्चों का फेस, मतलब मैं अपनी बात कर रही हूँ, उनके हाथ पाँव अपने बाप की तरह हैं, किसी का कुछ मेरी तरह है, कुछ बाप की तरह है। तो उसी तरह जैसे वो हमारे बदन से हमारा बदन है, हमारे गोश्त में से हमारा गोश्त है, तो वैसे ही हमारी आदतों में भी वो उतने ही शरीक हैं जितने हम हैं, क्योंकि वो निकले तो हमसे हैं। तो आज वी हैव टू पुट नो टू एवरीथिंग, ताकि हम अपने बदनों को साफ रखें, ताकि हमारे बच्चे भी उन चीज़ों से बचे रहे। आमीन। तो क्योंकि जो इब्लीस उस वक्त हम में घुसाता है, तो क्या वो जो हमारे अंदर बन रहा है वो उसमें नहीं जाएगा? राइट, वी ओपन द रॉन्ग डोर, सो वी हैव टू शट देम इन जीसस नेम। अपनी ज़िंदगी के गलत दरवाज़ों को बंद करें एंड सील इट विद द ब्लड ऑफ क्राइस्ट इन जीसस नेम, आमेन। और अक्सर इस बात पे सवाल होता है, मोस्ट ऑफ द टाइम ये सवाल होता है कि यू नो हमसे ये चीज़ पहले हो गई थी, खुदा में आने से पहले जो चीज़ हुई है, इसलिए वो क्या कहता है, मैं गुनाहगारों के लिए आया हूँ। मैं किसके लिए आया हूँ? गुनाहगारों के लिए आया हूँ। तो जब वो कहता है मैं गुनाहगारों के लिए आया हूँ, तो हम क्या करते हैं, जब माफ़ी में चले जाते हैं, तौबा में चले जाते हैं, रिपेंटेंस में चले जाते हैं, और फिर उस बात के ऊपर छाप लगाने के लिए कि हमने कर लिया है, हम पानी का बैप्टिज्म ले लेते हैं, हमने वो कर लिया, हमने ये बात को पूरा कर लिया है। फिर पाकरू जब हम में आता है, तो पाकरू किसी गंदी चीज़ में तो आ नहीं सकता ना, ज़ाहिरी बात है, बदन साफ हुआ है, धुला है, इसलिए तो पाकरू आया है। अब एक और चीज़ है कि हमें पाकरू को रंजीदा नहीं करना, वो पाकरू अंदर आ गया है, तो अब ध्यान रखना है कि हमें उस पाकरू के ऊपर ध्यान रखना है कि हम ऐसी कोई चीज़ ना करें जिससे पाकरू जो है हम
اس کو کوائٹ کر دے اپنے اندر، مطلب کہ پھر وہ پاک روح جو ہے وہ ظاہر بات ہے اگر ہمارے بدن اس کے مقدس ہیں اور پاک روح اب ہم نے آ کے ٹھہرنے لگ گیا ہے، تو ہمیں ان باتوں کا بھی دھیان رکھنا ہے کہ ہم ان باتوں کو ریپیٹ نہ کریں اور واپس سے اس سائیکل میں نہ چلے جائیں، کیونکہ وہ ایک سائیکل ہے، ایک سائیکل ہے جس میں ہم گھومتے رہتے ہیں۔ جب ہم معافی مانگتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، تو ہم بیسکلی اپنے آپ کو اس سائیکل سے باہر نکال لیتے ہیں کہ وی آر ناٹ اے پارٹ آف دس سائیکل اینی مور، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو بی اے پارٹ آف دس سائیکل اینی مور، سو وی کم آؤٹ آف دیٹ سائیکل اینڈ دیٹ از ہاؤ وی آر ڈفرنٹ دین ادر پیپل۔ ایمین۔ ورس 30 میں ہے، اور اگر تیری دائنا ہاتھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اس کو کاٹ کر اپنے پاس سے پھینک دے، کیونکہ تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تیرے اعضاء میں سے ایک جاتا رہے اور تیرا سارا بدن جہنم میں نہ جائے۔ سیم تھنگ، جو آنکھ، ٹانگ، جسم کا کوئی بھی حصہ ہے جس وجہ سے ہم ٹھوکر کھا رہے ہیں، کوئی ایسی عادت لگ گئی ہے جو ہمیں جہنم میں لے کے جائے گی، تو ہم عادت کو کیوں نہ چھوڑ دیں، عادت کو کیوں نہ چھوڑ دیں، اس لت کو کیوں نہ چھوڑ دیں، اس بات کو کیوں نہ چھوڑ دیں، اس محلے کو اس بات کو، اس پوری چیز کو کیوں نہ چھوڑ دیں جس کی وجہ سے ہم جہنم میں جائیں گے۔ جسٹ چینج یور پوزیشن، change your position. It is about changing us. It is not about literally cutting ourselves. It is about us changing. It is us changing. Amen. یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو کوئی اپنی بیوی کو چھوڑے اسے طلاق نامہ لکھ دے۔ اب یہ موسیٰ کی شریعت میں تھا اور ابھی بھی جوئش لوگ کرتے ہیں کہ آپ اپنی بیوی کو جب چھوڑتے تو اس کو طلاق نامہ لکھ دو، مطلب کہ یو کین ڈیورس ان جوئش کسٹمز ایون ٹل ٹوڈے۔ دے ول ٹرائی دی بیسٹ، مطلب وہ ہائی پریسٹ جو بھی ادھر ہوگا وہاں پہ ان کے پاس جائیں گے، کاؤنسلنگ کریں گے، ایوری تھنگ دے ول ٹرائی، بٹ اف اٹ ڈزنٹ ورک دین اٹ از دین دے ڈیورس۔ یہ جوئش کی کتاب میں تھا، مطلب جوئش ایز ان ایون ٹل ناؤ، جو جوئش جس کو مانتے ہیں پرانے عہد نامے کو، وہ آج بھی اسی طرح اس بات پہ رہتے ہیں۔ لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنی بیوی کو حرام کاری کے سوا کسی اور سبب سے چھوڑ دے، وہ اس کے ساتھ اس سے زنا کراتا ہے۔ اب بات کہی گئی ہے کہ جو کوئی اپنی بیوی کو حرام کاری، مطلب ان کیس اف شی از کاٹ ان سم تھنگ اور شی از ہیونگ ایکسٹرا میرٹل افیئر اور شی از گوئنگ آؤٹ اینڈ شی از ڈوئنگ تھنگس دیٹ آر آؤٹ آف دا میرج کے علاوہ کسی اور سبب سے چھوڑ دے اور کسی بات سے چھوڑ دے، تو وہ اس سے کیا کرتا ہے؟ زنا کراتا ہے۔ He is leading her into adultery. He is leading her into adultery. کرواتا ہے، آمین۔ اور جو کوئی اسے چھوڑی ہوئی سے بیاہ کر لے وہ زنا کرتا ہے۔ اور اب وہ سائیکل آ گئی، اس نے اس کو چھوڑا مطلب وداؤٹ اینی ریزن دین دا اڈلٹری، تو وہ کیا کراتا ہے اپنی بیوی سے؟ وہ زنا کراتا ہے۔ اور جو کوئی اب اس چھوڑی ہوئی سے بیاہ کر لے، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بھی زنا کر دیتا ہے۔ تو ہم کون سے رشتے میں آ جاتے ہیں؟ وہ ایک زنا کا رشتہ ہے، آمین۔ اب یہ سب کچھ خدا کو جاننے سے پہلے اگر ہماری زندگیوں میں ہوتا ہے تو یہ ایک وہ بات ہے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا، مگر آج جب ہمیں کلام معلوم ہے تو یہ باتیں ہماری زندگی کا حصہ نہیں ہو سکتی ہیں۔ یسوع نام میں ہم شکر گزاری کرتے ہیں اس کلام کے لیے جو اس نے ہمیں دیا، اور باپ جی تیری قوت کو مانگتے ہیں، تیری حکمت کو مانگتے ہیں کہ باپ جی آج جب ہم تیرے کلام کو پڑھے ہیں باپ جی تیرا کلام ہمارے گودے میں، ہمارے جسم جان روح میں باپ جی 100 گنا پھل لے کر آئے۔ یسوع نام سے مانگتے اور پاتے ہیں خداوند تیرے بابرکت اور قوت والے نام میں، آمین۔